दोस्तों, साल 2026 की सबील जंतरी मंजर आम पर आ चुकी है। हाल ही में बेंगलुरु के बन्नरघट्टा रोड मस्जिद ईदगाह बिलाल में हुए खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के मौके पर मुल्क के मारूफ आलिम दीन मौलाना मुफ्ती अफ़ान मंसूर पुरी के हाथों इस जंतरी का इजरा अमल में आया। जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के रियासती सदर मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी की सदारत में ये जलसा हुआ। सबील जंतरी पिछले 20 सालों से शाया हो रही है। बेंगलुरु के हमीद शाह कॉम्प्लेक्स में मौजूद मस्जिद गुंबद के खतीब व इमाम मौलाना हबीबुर रहमान रशादी का ये एक बड़ा कारनामा है। जी हाँ, मौलाना हबीबुर रहमान रशादी इमामत व खिताबत की जिम्मेदारी के साथ पिछले 20 सालों से पाबंदी के साथ सबील जंतरी शाया कर रहे हैं। आप एक ऐसे आलिम दीन हैं जो खामोश तरीके से मुल्क व मिल्लत की, इल्म दीन की, उर्दू ज़बान की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। अब तक आपने 40 किताबें मुख्तलिफ दीनी व समाजी मौज़ूओं पर तहरीर की हैं। इमाम व खतीब होने के साथ साथ दर्स व तदरीस, तालीफ़ व तसनीफ़ से वाबिस्ता हैं। इतना ही नहीं, लड़कियों और लड़कों के मदरसे के मोहतमिम भी हैं। इन तमाम मसरूफियात के साथ सबील जंतरी और सबील कैलेंडर की तालीफ करते हुए आ रहे हैं। मस्जिद में, मदरसे में, किताबों में और अखबारों की दुनिया में मौलाना हबीबुर रहमान रशादी की शख्सियत कुछ ऐसी है कि जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा। किसी चिराग का अपना मकान नहीं होता। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबील जंतरी बेंगलुरु पॉकेट डायरेक्टरी गुज़श्ता तकरीबन 20 साल से शाया हो रही है। 20 साल एक लंबा अरसा है। इस मसरूफ़ तरीन दौर में और मोबाइल की सहूलियात के बावजूद लोगों में पढ़ने लिखने का शौक़ और कागज़ी और कलमी शक्ल में इफ़ादा का सिलसिला आज भी बाकी है। जंतरियों का रिवाज तो वैसे कम हो गया, लेकिन सबील जंतरी एक ज़रूरत ज़िंदगी बन गई है। औक़ातुस सलात से होते हुए पॉकेट कैलेंडर, सरकारी तातीलात, इस्लामी सरगर्मियाँ, इस हवाले से इसकी ज़रूरत शिद्दत से महसूस की जा रही थी। तो तकरीबन 20 साल से ये सिलसिला जारी है। इस मरतबा की जंतरी में क्या इजाफा हुए हैं? 2026 के इशाअत में 2-3 नई तब्दीलियाँ हैं। उनमें यह है कि कैलेंडर को नुमाया तौर पर पेश किया गया। हर महीने के लिए मुस्तकिल सफ़ा मुख्तस किया गया और उस महीने की छुट्टियां तहरीर की गईं और क़ारिईन और मुस्तामिलीन की, मुस्तफ़ीदीन की सहूलत के लिए उस महीने के प्रोग्राम को लिखने के लिए खाका और खाना रखा गया। अगरचे के ज़रूरी नोट्स के तहत और दीगर सफ़हात खाली रखे गए, लेकिन हर महीने की मुनासबत से ये खाका पेश किया गया। इस जंतरी की ख़ास बात यह है कि न सिर्फ इसमें जो है शमसी और कमरी तारीखें देखने को मिलती हैं, बल्कि शहर की कई मालूमात को आपने समोया है। इस जंतरी के 2 हिस्से हैं। एक हिस्से में मालूमात हैं दीनी और दुनियावी, निहायत ज़रूरी मालूमात, और रोज़मर्रा के ज़रूरी फ़ोन नंबरात। उसमें शख्सियात, उलमा, मदारिस, हस्पताल, एम्बुलेंस, सियासी अमायदीन, सियासी कायदीन, अक़लियती इदारे जात और अक़लियती इदारों के ओहदेदारान, उर्दू एकेडमी, हज कमेटी, वक्फ बोर्डें, जुमला अक़लियती इदारे से मुताल्लिक़ नंबरात यहाँ फ़राहम किए गए। और इस मरतबे की अहम तब्दीली में किए हैं उर्दू दाँ के साथ साथ बाज़ अंग्रेज़ी दाँ तबके के लिए भी
یہ جنتری کارآمد ہو اور لائق استعمال ہو، اس لیے ہم نے انگریزی کو بھی شامل رکھا ہے. یعنی یہ جنتری لائق استعمال ہے اور ضرورت زندگی سمجھی جا رہی ہے. اہم شخصیات کے لیے پروگرام وغیرہ ترتیب دینے کے لیے، اسفار وغیرہ کی سہولت کے لیے مستقل خاکہ رکھا گیا، صفحات مختص کیے گئے تاکہ مصروف ترین شخصیات کو پروگرام ترتیب دینے میں سہولت ہو. لہٰذا ملکی سطح پر اس جنتری کی مانگ اور اس کا مطالبہ گویا اکتوبر سے ہی شروع ہو جاتا ہے. ہر طبقے میں یکساں طور پر یہ جنتری مقبول ہے. کہاں کہاں یہ دستیاب ہے؟ تقریباً بک ڈپو میں دستیاب ہیں اور اداروں میں، اور بعض احباب بھی اس کو حاصل کر کر اپنے دوست احباب تک پہنچاتے ہیں. تو اس کے حاصل کرنے کا طریقہ جو ہے مختلف ان کے جو کتب خانے وغیرہ، ہاں، اور جمعے کے موقع پر بھی خطبہ حضرات کے زبانی اعلانات کے ذریعے بھی لوگوں تک پہنچائی جاتی ہیں. تو مولانا آپ جو ہے امامت کے اور خطیب ہیں، امام ہیں مسجد گنبد کے، اور مدرسے کی بھی نگرانی کرتے ہیں، مدرسہ بھی چلاتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کیسے وقت نکالتے ہیں جنتری کے لیے اور کتابوں کے لیے؟ اب تک آپ کی کتنی کتابیں شائع ہوئی ہیں؟ الحمدللہ تقریباً درسی اور غیر درسی اسلامی اصلاحی عناوین پر تقریباً 40 کتابیں لکھنے کا موقع ہوا، جن کا ویب سائٹ بھی تیار ہوا اور اس کا اجرا امیر شریعت سوم کے ہاتھوں سے عمل میں آیا. اسی طرح آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے صدر ذی وقار حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کے ہاتھوں سے بھی اس کا دوسرا اجرا عمل میں آیا تھا. جہاں تک کہ مصروفیات کا تعلق امامت کے ساتھ، خطابت کے ساتھ، مدرسے کی سرگرمیاں، تو بس زندگی میں ایک ٹارگٹ لے کر چلنا، یہ ہمارا منشا ہے، یہ ہمارا مشن ہے. ٹارگٹ پورا ہونے تک ہم رکتے نہیں، پیچھے ہٹتے نہیں، تھکتے نہیں. لہٰذا الحمدللہ ابھی حالیہ دنوں میں جامع ام القرا للبنات السور میں ایک ادارہ قائم ہوا. حضرت امیر شریعت سوم صغیر احمد صاحب اشراد دامت برکاتہم کی دعاؤں سے اس کا افتتاح عمل میں آیا. اسی طرح دارالعلوم صوت الحرا جو 2019 میں قائم ہوا تھا، کرونا سے موقوف ہوا، اب اس کے لیے بھی ایک زمین فراہم ہوئی، وہاں بھی انشاءاللہ لڑکوں کے لیے تعلیمی سلسلہ شروع کیا جائے گا. تو آپ کی زیر اہتمام 2 مدرسے چل رہے ہیں، لڑکے اور لڑکیوں کے؟ جی، لڑکیوں کا سر دست مدرسہ جاری ہے، لڑکوں کے لیے تیاری جو شروع ہو کر موقوف ہوا، اس کے لیے زمین پر کام ہو رہا ہے انشاءاللہ. تو دیگر علماء کرام، نوجوان علماء کرام کے لیے آپ کا کیا پیغام رہے گا جو مدرسے سے فارغ ہو رہے ہیں، ہونے والے ہیں، ہو چکے ہیں؟ یہ تو اصل میں سوال بڑوں کے سامنے ہونا چاہیے. میں خود ایک طالب علم ہوں. اس حوالے سے یہ گزارش رہے گی کہ فون کی وجہ سے اور موبائل کی وجہ سے کافی وقت ہمارا غیر ضروری یا کم ضروری کاموں میں صرف ہو رہا ہے. ایسے دور میں ہمیں جہاں مطالعے کو بڑھانا چاہیے، وہیں ہمیں عبادت اور خدمت اور مقصد زندگی پر بھی توجہ دینا چاہیے. تو آئندہ کا کیا منصوبہ ہے؟ انشاءاللہ مدرسے کو پروان چڑھانا ہے، ممبر و محراب سے امت تک، ملت تک پیغام پہنچانا ہے، اور جہاں تک ہو سکے ملک و ملت کے لیے ہم کام کرتے رہنا ہے. نوجوانوں کے لیے کیا پیغام؟ نوجوانوں کے لیے یہی پیغام ہوگا کہ وہ بامقصد زندگی گزاریں. شکریہ.